सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने वालों, सहाबा इकराम बड़ी अजमत वाले, गोया कि उनकी शान में गुस्ताखी करना अपनी आकिबत को बर्बाद करना है, अपनी आकिबत को। और जरा देखते चले जाइएगा, रब तबारक व तआला ने नबी के जो साथी बनाए हैं, उन साथियों में अगर मरातिब का एतबार किया जाए तो सबसे बड़ा मर्तबा सिद्दीक़ अकबर का है, फिर उमर फारूक आजम का है, फिर उस्मान ज़ुन्नूरैन का है, फिर मौला अली का है। नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों, और अकीदा अहले सुन्नत भी यही है कि जिस तरीके से फजीलत में सिद्दीक़ अकबर का नंबर पहला है, इसी तरीके से खिलाफत में भी सिद्दीक़ अकबर का नंबर पहला है। खिलाफत में भी सिद्दीक़ अकबर का नंबर पहला है। अब सुनो मोहब्बत के साथ जरा देखिएगा, अब 28 ज़िलहिज्जा आ रही है, 2-3 मिनट बहुत संजीदगी के साथ। पहले नहीं होता था। कोई नासिर भाई, कभी आपने सुना है कि दावनगिरे में कोई पहले 10 साल पहले ईद गदीर मनाता था? बोलो भाई, कभी सुना? किसने सुना 10 साल पहले की तारीख को? कोई नहीं मनाता था ईद गदीर। मैं उसकी तशरीह करूंगा अभी। ईद गदीर कोई नहीं मनाता था, लेकिन अब चंद सालों से कुछ लोग 28 ज़िलहिज्जा 18 ज़िलहिज्जा को ईद गदीर मनाते हैं। और वो ईद गदीर के राबसियों ने अपनी किताबों में जिसके ताल्लुक से लिखा है, अल मौसूअतुल गदीर के नाम से किताब है राबसियों की, उसने उस किताब में लिखा है अल आयादु सलासुन के ईदें 3 हैं, 3 ईद उल फित्र व ईद उल अज़हा व ईद उल गदीरी। वो कहते हैं कि 3 ईदें हैं, 3, एक ईद फित्र है, एक ईद उल अज़हा है, और तीसरी ईद ईद गदीर है। नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों, तुम उन राबसियों के मुंह पे तमाचे मारो। ईद गदीर सुन्नियों की नहीं है, राबसियों की ईद गदीर है। जो ईद गदीर मनाता है या तो राबसी है या कहीं से राबसियत के जरासीम उसके जिस्म के अंदर आ गए हैं। हम सुन्नियों के नजदीक ईदें हैं, हम ईद उल फित्र को भी ईद मानते हैं, ईद उल अज़हा को भी ईद मानते हैं, लेकिन सबसे बड़ी ईद हम मानते हैं तो वो ईद मिलादुन नबी को मानते हैं। बहुत अच्छे, बहुत क्या है ईद गदीर? सुनो ईद गदीर, एक हदीस शरीफ है, एक हदीस शरीफ, और उस हदीस शरीफ के लफ्ज सुनिएगा। हदीस शरीफ के लफ्ज, अनिल बरा इब्ने आजिब व ज़ैद इब्ने अरकम अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नज़ला बि गदीर खुम्मिन फ़अख़ज़ा बि यदी अली फ़क़ाल अलस्तुम तालमून अन्नी औला बिल मोमिनीन क़ालू बला क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा मन कुन्तु मौलाहु फ़अलीयुन मौलाह अल्लाहुम्मा वाले मन वाला व आदि मन आदा फलकियहु उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल इला आखिरिल हदीस। लगा के बोलो सुभान अल्लाह। ये हदीस है, हदीस, और हदीस की किताबों में यह हदीस मौजूद है, हदीस मौजूद है, हम इस पर शक नहीं करते। वो इब्ने तैमिया है मरदूद, जिसने इस हदीस को गलत कहा है। हम इस हदीस को गलत नहीं कहते, ये हदीस तो इतनी सही है, इतनी सही है, अगर हदीस की सेहत से बात करने में आ जाए तो दुनिया की हदीसों में जितने ज्यादा रावियों ने इस हदीस को सुना है एक मर्तबा, दूसरी हदीसों को नहीं सुना है। आप कहेंगे मुफ्ती साहब इतनी रसूख के साथ किस लिए कह रहे हो? तो सुनो, जिस वक्त मेरे नबी ने ये हदीस गदीर खुम के मौके पर इरशाद फरमाई थी तो उस वक्त नबी के साथ 2 सहाबी नहीं थे, 1000-2000 सहाबी नहीं थे, 3-4 हजार सहाबी नहीं थे, बल्कि गदीर के मौके पे 18 ज़िलहिज्जा को नबी के कौनैन ने जिस वक्त ये हदीस कही थी तो उस वक्त नबी का कलमा पढ़ने वालों 1-2 सहाबी नहीं बल्कि तकरीबन 60 या 70 हजार सहाबी इस हदीस को सुन रहे थे। कितने? अच्छा, इसका पस मंजर क्या है? अल्लाह के नबी हज को जा रहे थे, 10 हिजरी थी, और जब हज को जा रहे थे तो मेरे मुस्तफ़ा ने 300 अपने सहाबा के साथ सरकार मौला अली को यमन की तरफ भेजा। यमन का काजी बना के
یا گورنر بنا کے یا صدقات کے مال کو وصول کرنے کے لیے. سنیے غور سے, ذہن کو صاف کیجئے. وہ سمجھ میں نہیں آئے تو یہی رہتا ہوں, معلوم کر لیجئے گا. کوئی بھی کھڑے ہو کے کہہ سکتا ہے. اب یمن کی طرف بھیجا حضرت علی مشکل کشا 300 صحابہ کے ساتھ, سپاہیوں کے ساتھ پہنچے. مال غنیمت وصولا اور وصول کرنے کے بعد مصطفیٰ کے ساتھ مکہ المکرمہ میں آئے. حج کیا نبی کے ساتھ, نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں. لیکن یمن کے سفر میں نبی کے ساتھ, علی کے ساتھ جو صحابی گئے تھے, ان صحابہ کو کسی مسئلے میں حضرت مولا علی سے اختلاف ہو گیا. اور جب مولا علی سے کسی مسئلے میں اختلاف ہوا, کسی مسئلے میں اختلاف, نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں 300 کے لشکر میں چیمو گوئیاں. یہ بات تمہارے نبی تک پہنچی. نبی کے کونین نے آخری حج ادا کیا اور آخری حج ادا کرنے کے بعد مکہ المکرمہ سے تقریباً 125 کلومیٹر کی دوری پہ نبی پہنچے. اور جب آخری حج کا خطبہ میرے نبی نے دیا تھا تو اس وقت نبی کا خطبہ سننے کے لیے ہزار تو ہزار صحابہ نہیں بلکہ تقریباً 1.25 لاکھ صحابی مصطفیٰ کے پیچھے تھے. نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں, نبی مکہ سے روانہ ہو گئے. اور جب نبی مکہ سے روانہ ہوئے, مکہ والے مکہ میں رہ گئے, قرب و جوار والے وہیں چلے گئے. اب تقریباً 60-70 ہزار صحابہ نبی کے کونین کے غدیر خم کے موقع پر پہنچے. یہ غدیر خم وہ جگہ ہے جہاں سے یمن والے یمن کو جاتے ہیں, شام والے شام کو جاتے ہیں, مدینہ والے مدینے کی طرف جاتے ہیں. نبی کے کونین کو جب یہ پتا چلا کہ علی کے تعلق سے تھوڑی سی بدگمانیت صحابہ میں پیدا ہو گئی ہے, نبی کے کونین 18 ذی الحجہ کو اونٹ کے کوہان پہ بیٹھے ہیں. اور بیٹھنے کے بعد علی کو اپنے پاس بلایا اور بلانے کے بعد کہا, اے لوگوں یہ بتاؤ کہ میں کیا تمہاری جانوں سے زیادہ قریب نہیں ہوں؟ کیا میں تمہاری جانوں پر تمہاری جانوں سے زیادہ حقدار نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا مددگار نہیں ہوں؟ تمام صحابہ نے نبی کی بارگاہ میں کہا, قالوا بلا, آقا کیوں نہیں, ہمارے مال کے بھی مالک آپ ہیں, گھر بار کے بھی مالک آپ ہیں, ہماری جانوں کے بھی مالک آپ ہیں, ہمارے مددگار و مولا بھی آپ ہیں. جب تمام صحابہ نے یہ کہہ دیا تو نبی کے کونین نے علی کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑنے کے بعد نبی فرمانے لگے, اللہم من کنت مولا ہو فعلی مولا, اللہم والی من والا وعادی من آتا. نبی کے کونین نے فرمایا, اے میرے صحابہ سن لو, جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, میں مولا ہوں اس کا علی. بولو بولو اس کا علی, ارے بولو اس کا علی. ایک بار ہاتھ اٹھا کے بولو, ہاتھ لہرا کے بولو اس کا علی, اور بولو اس کا علی. اس کا علی مولا ہے, علی مولا. اور اس کے بعد میرے نبی نے اگلے ٹکڑے حدیث کے ارشاد فرمائے. اب سنو ذہن کو تھوڑا ٹھنڈا کر کے. اب راوزی اس حدیث کو سن کے یہ تڑپتے ہیں, ماہی بیاب کی طرح پریشان رہتے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں جی مولا کہہ کے نبی نے علی کو خلافت کا حقدار بنا دیا تھا. کون کہتے ہیں؟ راوزی, سنی نہیں. کون کہتے ہیں؟ بولو, ہاتھ اٹھا کے بولو, کون کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں کہ نبی نے علی کو خلیفہ بلا فصل ہونے کا اعلان کر دیا تھا. خلیفہ بلا فصل ہونے کا اعلان. میں کہتا ہوں یہ بولی سنیوں کی نہیں, کس کی ہے؟ بولو, ارے بولو, کس کی بولی ہے؟ رافضیوں کی. اب سنو, علامہ نعیم الدین مراد آبادی کو پڑھ لو, لغت کی اور کتابوں کو پڑھ لو. لفظ مولا پہ شک کیا کہ مولا کے معنی خلیفہ ہے. لغت کی کسی کتاب میں مولا کا معنی خلیفہ نہیں ہے. ہاں, لفظ مولا کے تقریباً 52 یا 53 لغت کی کتابوں میں معنی آتے ہیں. لفظ مولا کا نام معنی آقا ہے, لفظ مولا کا نام غلام ہے, لفظ مولا کا نام چچا ہے, لفظ مولا کا نام مددگار ہے, لفظ مولا کا نام معنی محبوب ہے. لیکن کسی بھی کتاب میں لفظ مولا کا نام خلیفہ
बोलो लफ्ज़ मौला का नाम खलीफा नहीं है। पूरी रात ये सर पटक पटक के मर जाएगी, लेकिन किसी सुन्नी की किताब में लफ्ज़ मौला का नाम ये खलीफा बिला फसल नहीं बता पाएंगे। लफ्ज़ मौला का माना क्या है? तो लफ्ज़ मौला का माना यहाँ वही है जो कुरान में अल्लाह ने फरमाया है, फ़इन्नहु वल्लाहु व जिब्रीलुहु व सालिहुल मोमिनीन। अल्लाह तुम्हारा मौला है, जिब्रील भी तुम्हारा मौला है और नेक लोग भी तुम्हारे मौला है। तो गोया के यहाँ मौला का माना क्या करोगे? क्या यहाँ ये करोगे अल्लाह भी तुम्हारा खलीफा है, जिब्रील भी तुम्हारा खलीफा है और नेक मोमिन भी तुम्हारे खलीफा है? तो तुम मुझे बताओ यहाँ अल्लाह किसका खलीफा है, जिब्रील किसके खलीफा है? तो मुफस्सिरीन को पढ़ो, आप मदारिक को पढ़ लो, इब्ने कसीर को पढ़ लो, आप जलालैन को पढ़ लो, आप तफसीर नईमी को पढ़ लो, आप रूहुल मानी को पढ़ लो, आप कुर्तुबी को पढ़ लो, आप हदीस की दूसरी और तफसीर की किताबों को पढ़ लो। यहाँ लफ्ज़ मौला का माना ये खलीफा नहीं बल्कि लफ्ज़ मौला का नाम मददगार है, मददगार। गोया के कुरान का माना ये है अल्लाह भी तुम्हारा मददगार है, जिब्रील भी तुम्हारा मददगार है और नेक मोमिन भी तुम्हारा मददगार है। तो जालिमों सुनो, जो मौला का माना यहाँ है वही मौला का माना मन कुंतु मौला में है, जिसका माना ये है कि मैं जिसका मददगार हूँ मेरा अली भी उसका मददगार है। बहुत अच्छे सुभान अल्लाह अली भी सुभान उसका, अल्लाह, वाह वाह वाह। बोलो अली भी उसका मददगार है, मददगार। अच्छा, वो कहते हैं जी खलीफा। हदीस के अगले टुकड़े क्या हैं? अल्लाहुम्मा वाले मन वाला वादी मनादा। नबी फरमाते हैं अल्लाह तू उससे मोहब्बत कर जो अली से मोहब्बत करे, और तू उसका दुश्मन हो जा जो अली से दुश्मनी रखे। अब आ गए फौरन उमर फारूक आजम। कौन आ गए बोलो? जिनको देख के शैतान ना रास्ता छोड़ के भाग जाता है। उमर आ गए, उमर और वो उमर आए दामन गिरा वालों, जिस उमर ने अहले बैत की मोहब्बत के वो जलवे दिखाए हैं। एक झलक पेश कर रहा हूं मोहब्बत से, बोलो सुभान अल्लाह। अभी आने वाले हैं सरकार गुलजारे मिल्लत। कौन बोलो? गुलजारे मिल्लत अभी आएंगे ना गुलजारे मिल्लत। तो जिस्म उनका होगा, लेकिन जिस्म में जो जुब्बा होगा ना, जुब्बा अभी जो पहन के आएंगे वो उनका होगा। कहीं सिलवाया होगा, किसी गुलाम ने तोहफा दिया होगा। अमामा उनका खुद का होगा, घड़ी उनकी खुद की होगी या किसी गुलाम ने दी होगी। लेकिन कभी किस्मत से मसोली पहुंचना, हाय हाय हाय, कहाँ मसोली। हाथ तो यही होंगे, जिस्म तो यही होगा, सरापा तो यही होगा, मगर जुब्बा ये नहीं। जिस्म पे जुब्बा मौला अली का होगा, जिस्म पे जुब्बा मौला अली का। मिल्लत के नौजवानों, पहुंचोगे तो अमामा इनका नहीं होगा, अमामा महबूब इलाही का होगा, टोपी गौसुल वरा की होगी, नबी के कौनैन का कलमा पढ़ने वालों। वो शहजादा सरकार उमर का दौरे खिलाफत है। एक छोटा सा सैयदजादा उमर की दहलीज पे आ गया, उमर की दहलीज पे। नबी का तीसरा सहाबी उमर की दहलीज पे छोटा सा सैयदजादा आ गया, कद में उम्र में छोटा, वरना सैयद बड़ा ही होता है। क्या बोलो? सैयद बड़ा ही होता है, सैयद कद छोटा था, आ गया कोई सवाल कर लेने के लिए। उमर ने देखा, कांप गए, फौरन पहुंचे और पहुंचने के बाद कहा, आकाज़ादे आप क्यों आए? आप क्यों आए? मुझे खबर भेज देते, गुलाम आपकी चौखट पे खुद आ जाता, गुलाम आपकी चौखट पे खुद आ जाता। अब जरा सुनते चले जाइएगा। आ गए उमर, फलकियहु उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काल फकाला हनय्यन या इब्न अबी तालिब अस्बहता व अमसैता मौला कुल्ली मोमिनिन व मोमिना। उमर कहते हैं, ए इब्ने अबू तालिब, तुमको मुबारकबादी हो कि तुम सुबह भी इस हाल में करते हो, शाम भी इस हाल में करते हो कि तुम हर मोमिन और मोमिना के मददगार हो, मोमिन और मोमिना के मददगार हो। अब सुनो, एक किताब
جس کتاب کو خطیب بغدادی کی ایک کتاب ہے اور حدیث کے لفظ بھی پڑھوں گا میں انشاءاللہ. اخرج الدارقطنی والخطیب والحاکم ان علی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سألت اللہ ثلاثا ان یقدمک فابا علیہ الا تقدیم ابی بکر. جی لگا کے بولو سبحان اللہ. حضرات آقا کا عمر کے آخری ایام ہیں, زمانہ ظاہری سے پردہ فرمانے کے آخری ایام. اللہ کے نبی بیمار ہیں, نماز کا وقت ہو گیا, نماز کا. اب مصلی پہ نبی کی جگہ کس کو کھڑا کیا جائے؟ کس کو؟ آقا کے حجرے کے سامنے نبی کے صحابہ پہنچ گئے اور پہنچ کے بولے کہنے لگے یا رسول اللہ نماز کے لیے امام دے دو. امام کیا بولو؟ نماز کے لیے امام دے دو. امام نماز کے لیے امام. اب اللہ کے نبی نے عائشہ سے کہا کیا مری لی ابی بکر ان یصلی بالناس. ابو بکر سے کہو کہ وہ نبی کے مصلی پہ کھڑے ہو جائیں, مصلی پہ کھڑے ہو جائیں. عائشہ کہتی ہیں میں نے سوچا میرے ابا کا دل بڑا نرم ہے, بہت نرم دل ہے میرے ابا کا, نبی کے مصلی پہ کھڑے ہوں گے تو رونے لگیں گے, دل پہ غم کا ایک بوجھ پڑے گا. میں نے کہا نبی سے آقا جی عمر کو کہہ دیں, وہ طاقتور ہے, سخت دل ہے, عمر سے کہہ دیجئے. تو نبی نے کہا مری لی ابی بکر ان یصلی بالناس. ابو بکر سے کہو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. 3 مرتبہ ابو بکر نبی کے مصلی پہ کھڑے ہو گئے. اب خطیب بغدادی نے اپنی کتاب میں, دارقطنی نے اپنی کتاب میں, نبی کے کونین کا کلمہ پڑھنے والوں حاکم نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ نبی نے علی کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑنے کے بعد علی سے کہا اے علی سألت اللہ رب سألت اللہ ثلاثا ان یقدمک فواللہ فابا علیک ان یقدمک ابی بکرین. نبی کے کونین فرماتے ہیں اے علی سنو سنو, میں نے اللہ سے تمہارے بارے میں 3 مرتبہ پوچھا کہ مولا اپنے مصلی پہ علی کو کھڑا کر دوں, علی کو کھڑا کر دوں. تو رب تبارک و تعالیٰ کے رسول فرماتے ہیں اے علی سنو, اللہ نے مجھ سے منع کر دیا اور یہ فرمایا اے میرے مصطفیٰ یہ میرے ابو بکر کا حق ہے, یہ میرے ابو بکر کا حق ہے, ابو بکر کا حق ہے, ابو بکر کا حق ہے. بس میں گفتگو ختم کر رہا ہوں, یہ میرے ابو بکر کا حق ہے کیونکہ بڑے عظیم شورا بیٹھے منبر شریف پہ, ملک و ملت کے بڑے عظیم شاعر اسد اقبال کلکتوی صاحب اور طفیل شمسی صاحب اور ابھی گلزار ملت سرکار بھی آنے والے ہیں. اچھا اور سنو تھوڑی سی ایک حدیث سن لو, گفتگو ختم ہو گئی ہے. اچھا یہ میں نے پڑھا نا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم, یہ دعا پڑھتے ہو نا, کہاں پڑھتے ہیں ناصر صاحب؟ جب مٹی ڈالتے ہیں تو پہلی لفظ ڈالو منہا خلقناکم, دوسری وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری, کہ ہم نے تم کو اسی سے پیدا کیا, اسی میں لوٹا رہے ہیں اور دوبارہ اسی مٹی سے تم کو اٹھائیں گے. اب اس حدیث کی تفسیر سنیے گا. بہت سے مفسرین نے کلام کیا ہے, بہت سے مفسرین نے گویا کہ انسان کو وہیں دفن کیا جاتا ہے کہ جس جگہ کی مٹی سے اس کا جسم بنایا جاتا ہے. کہاں بولو؟ جس جگہ کی مٹی سے اس کا جسم بنایا جاتا ہے, مرنے کے بعد انسان کو اسی جگہ کی مٹی میں اس کو دفن کیا جاتا ہے. تبھی تو کہتے ہیں نا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم. وہ کیسے؟ تو علماء کہتے ہیں کہ یہ ناف ہے نا, ناف تو ہر انسان کے ناف کی جگہ اس کی قبر کی مٹی ہوتی ہے. علماء کرم فرمائیں, ہر انسان کے ناف کی جگہ اس کی قبر کی مٹی ہوتی ہے. میری ناف کی جگہ میری قبر کی مٹی, آپ کے ناف کی جگہ آپ کی ناف کی مٹی. لفظ حدیث میں نصارا کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے ناف کی جگہ میں اس کی قبر کی مٹی کو چھڑکوا دیتا ہے, قبر کی مٹی کو. تو ہر کسی کی ناف کی جگہ اس کی قبر کی مٹی, میری ناف کی جگہ جہاں میں دفن ہوں گا میری قبر کی مٹی. ملت کے نوجوانوں اب ذرا سنتے چلے جائیے گا, جس چیز کو نبی سے نسبت ہو جائے وہ چیز زمانے میں ممتاز
जिस मिट्टी पर नबी के कदम लगे हैं अल्लाह उस मिट्टी की कुरान में कसम खाता है। मिल्लत के नौजवानों, और जिस मिट्टी पे नबी के कौनैन का जिस्म आज तक लगा हुआ है, लेटे हुए हैं नबी, उलमा अहले सुन्नत कहते हैं कि वो मिट्टी जिस जगह नबी का मजार है वो अर्श आजम से भी अफसल है, लोह कुर्सी से भी अफसल है, इसलिए कि उस मिट्टी को नबी का जिस्म लगा हुआ है। दावन गिरा के कुछ अकीदा सुन्नी भाइयों, अब मुझे कह लेने दो कि जिस मिट्टी में जो इंसान की कब्र बनती है उसी मिट्टी से उसका जिस्म बनाया जाता है। गोया कि उस्मान की मिट्टी जन्नतुल बकी की है, हसन की मिट्टी बकी की है। मिल्लत के नौजवानों, हजरत साद बिन वक्कास की मिट्टी वहां की जहां उनकी कब्र है, मौला अली की मिट्टी वहां की जिसको नजफ कहा जाता है। अब मुझे कह लेने दो, अबू बकर कहां लेटे हुए हैं, उमर कहां लेटे हुए हैं? अबू बकर वहां लेटे हुए हैं जहां नबी का मजार है, उमर वहां लेटे हुए हैं जहां नबी का मजार है। अब पता चल गया कि जिस जगह की मिट्टी को बनाने के लिए अल्लाह ने, जिस जगह नबी के जिस्म को मकान बनाने के लिए जिस जगह की मिट्टी इस्तेमाल की थी, अल्लाह ने उसी मिट्टी से अबू बकर के जिस्म को बनाया है, उमर के जिस्म को बनाया है। तभी तो मेरे नबी ने अबू बकर और उमर के लिए कहा है, अबू बकरी व उमर खुलिकना मिन तुरबतिन वाहिदा, ए अबू बकर और उमर, तुझको और हमें अल्लाह ने एक ही मिट्टी से बनाया है। ये है शान अबू बकर की, ये है मकाम और मर्तबा अबू बकर का। मैं दुनिया के मौलाइयों से कहना चाहता हूँ, दावन गिरा के मौलाइयों होश में रहो, झूठे मौलाइयों, सच्चे तुम हमारे हो। ईद गदीर मनाने की कोई शरई हैसियत नहीं है। 352 हिजरी में सबसे पहले बगदाद के राजी मुइज़ुद्दौला ने 18 जिलहिज्जा को ईद गदीर मनाई थी। सबसे पहले कब? नबी के इस खुतबे के 342 साल के बाद। कितने? 342 साल के बाद। अब दावन गिरे के लोगों, तुम ज्यादा मुस्तहिक हो ईद गदीर मनाने के, बताओ उसके बाद अली मौजूद रहे कि नहीं हयात रहे? अपनी पूरी जिंदगी में कभी ईद गदीर मनाई? कभी अबू बकर ने, कभी उमर ने, कभी उस्मान ने, कभी हसन ने, कभी हुसैन ने, कभी इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, इमाम बाकिर ने, इमाम जाफर ने, मूसा कासिम ने, इमाम तकी ने, इमाम नकी ने, किसी ने ईद गदीर नहीं मनाई। मिल्लत के नौजवानों, जब उन्होंने नहीं मनाई तो तुम क्यों मनाते हो? पता चला जो ईद गदीर मनाते हैं वो अली के रास्ते पे नहीं है, हसन के रास्ते पे नहीं है, हुसैन के रास्ते पे नहीं है। मिल्लत के नौजवानों, हसन हुसैन और अली के रास्ते पे वही है जो ईद उल फित्र मनाते हैं, ईद उल अज़हा मनाते हैं, और इससे ज्यादा शान और शौकत के साथ ईद उल मिल्लत के नौजवानों ईद उल फित्र मनाते हैं। और इस हैसियत से मनाते हैं कि निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईद रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। ऐलान, अरे यार ऐलान किया था खिलाफत का, तो उससे ज्यादा हकदार तो जिस दिन नबी ने नबूवत का ऐलान किया था, हैं? नबूवत का ऐलान किया था, रमजान का महीना था, 17 या 21 तारीख थी, 10 अगस्त थी इंग्लिश के एतबार से देखा जाए तो, हैं? रमजान का महीना 17 या 21 तारीख थी। तो बोलो, जब नबी ने नबूवत का ऐलान किया था वो ज्यादा खुशी की बात है, या जब विलायत का ऐलान किया था वो ज्यादा खुशी की बात है ना? वो तो मनाते नहीं। और इनके अकीदे इतने बदतर हैं यार, इतने बदतर। ये लोग ये कहते हैं कि जो कुरान है ना, अब ये कुरान, मेरे पास हवाले हैं, मैं मौजूद है, मैं अपनी बात का मालिक हूँ, कोई भी मुझसे पूछ सकता है, हवाले मांग सकता है। ये रावजी लोग कहते हैं कि जो कुरान हम तक आया ना ये असल नहीं है। क्या कहते हैं? ये कुरान असल नहीं है। ये रावजी लोग ये कहते हैं जो असली कुरान है ना, तो वो तो 12,000 कुछ आयतें थी उस कुरान की। कितनी? 12,000 आयतें। और अब जो कुरान है इसकी आयतें कितनी? 6,666। तो ये कहते हैं कि इतनी आयतें कुरान की कम कर ली गई हैं, इतनी आयतें कुरान की, ये कुरान सही नहीं है। यही वजह है कि मेरी मालूमात के मुताबिक पूरी दुनिया के रावजियों में कोई हाफिज, बोलो कोई हाफिज नहीं होता, कोई हाफिज नहीं होता। तो साहिबो, अपने ईमान की हिफाजत करो। ईद गदीर, हाँ,
عید غدیر منانے والوں کے ساتھ میں آپ نہ رہیں، ہاں ان کے ساتھ میں نہ رہیں۔ ملت کے نوجوانوں، سرکار گلزار ملت آنے والے ہیں، ذرا محبت سے بولو سبحان اللہ، ذرا جی لگا کے بولو سبحان اللہ۔ وہ لمحہ آ گیا کہ جس لمحے کا کئی مہینوں سے آپ بڑی شدت سے انتظار کر رہے تھے، چہرہ گلزار ملت کو دیکھنے کے لیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حامد حضور گلزار ملت۔